Minorities Commission Maharashtra, Janab Salim Ansari Sahab, distinguished delegates of the conclave and members of our community from Lucknow and outside, distinguished professionals from various fields, human rights activists, journalists, media persons, and lovers of freedom and rights guaranteed by the Constitution. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. मेरा ये प्रेजेंटेशन बुनियादी तौर पर एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है, लेकिन किसी मजबूरी की बिना पर वो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन नहीं है, तो और ये अंग्रेज़ी ज़बान में है। मेरी कोशिश ये होगी कि अंग्रेज़ी और उर्दू दोनों मिला के आपके सामने पेश कर दूँ और ज़्यादा वक्त न लें। बुनियादी तौर पर ये इंडियन मुस्लिम फॉर सिविल राइट्स का इंट्रोडक्शन है, उसका तारुफ़ है कि ये क्या है, क्या इसके अगराज़ व मक़ासिद हैं, क्या इसकी बैकग्राउंड थी, और हमने ये पिछले 4-5 महीनों में, न कि 4-5 सालों में वो क्या अचीव किया है। बहुत ज़्यादा वक्त नहीं हुआ है, 28 जून को हमारा ये जो ट्रस्ट की शक्ल में ये कायम हुआ है। इंडियन मुस्लिम फॉर सिविल राइट्स is a non-political, non-religious organization to fight for the civil and constitutional rights of Muslims, other minorities and oppressed groups in the country. इंडियन मुस्लिम फॉर सिविल राइट्स ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इंडियन मुस्लिम इंटेलेक्चुअल मीट जो 29 मई 2022 को दिल्ली में हुई, उसमें जो फैसला हुआ उसकी बुनियाद के ऊपर ये कायम की गई, और 28 जून 2022 को एज ए ट्रस्ट इसका रजिस्ट्रेशन हुआ। इसके अगराज़ व मक़ासिद में जो बुनियादी चीज़ें हैं वो मैं 2-3 जो इम्पॉर्टेंट हैं वो ये कि टू वर्क फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ फंडामेंटल legal, civil and other rights of Muslims along with minorities and weaker sections of the country guaranteed by the Constitution of India. ये हम मुसलमानों की minorities और सारे weaker sections की बात कर रहे हैं। To work for the protection and preservation of democratic and constitutional values for all society members, particularly Muslims along with other minorities and weaker sections in the country. To provide full support to the oppressed groups, जो भी मजलूम और कुचले हुए तबके हैं, उन सब को हम सपोर्ट करते हैं, हम उनके साथ खड़े हुए हैं in the country irrespective of religion, region, caste or creed, for securing justice and fair play, and to provide legal, financial and other necessary aid and assistance to the victims of the oppression in the society. तो ये 4 बुनियादी मक़ासिद हैं, और भी हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर यही 4 चीज़ें हैं, और इसी के ऊपर हम लोगों ने तहैया किया है कि इंशाअल्लाह आगे काम करेंगे। जहाँ तक उसकी बैकग्राउंड का सवाल है, काफ़ी लोग उसमें मौजूद थे जो यहाँ इस वक्त मौजूद हैं। इंडियन मुस्लिम इंटेलेक्चुअल मीट्स के नाम से जनाब मोहम्मद अदीब साहब, फॉर्मर MP राज्यसभा और अब मौजूदा चेयरमैन IMCR, उन्होंने एक बड़ा इनिशिएटिव लिया, और इसमें कोई शक नहीं कि उनके दिल में जो कौम का दर्द है और जिस तरह से वो कौम की हालात को बेहतर बनाने के लिए फ़िक्रमंद हैं, उसका ये असर था कि उन्होंने चंद लोगों के साथ मिलकर ये फ़ैसला किया कि 29 मई को हम दिल्ली में एक मुस्लिम इंटेलेक्चुअल मीट करेंगे, जिसमें तमाम मौजूदा हालात को गौर करते हुए इसका एनालिसिस करके और आगे का क्या लाहे अमल होगा वो तय करेंगे। ये पूरे दिन का इजलास था, और उसमें जो हमारे मेहमान ने यहाँ तशरीफ़ रखें ज़ीवकार, उनमें से डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला साहब, जनाब डॉक्टर अज़ीज़ कुरैशी साहब, जनाब सलमान खुर्शीद साहब, अज़ीज़ पाशा साहब, ये तमाम हज़रात जो यहाँ इसमें मौजूद हैं, ये तमाम के तमाम लोग हमारे उस इजलास में मौजूद थे, और आपने बहुत उम्दा तरीक़े से हम लोगों को गाइड किया। उसमें उसकी प्रोसीडिंग्स अवेलेबल हैं, जो लोग दिलचस्पी रखते हैं हम उनको सॉफ्ट कॉपी प्रोवाइड कर देंगे। उसके अंदर जो चंद बातें जो जिसकी एनालिसिस हुई, उसका मैं जिक्र करना मुनासिब समझूंगा, बल्कि ज़रूरी समझूंगा, क्योंकि क्या एनालिसिस थी, उसी की बेसिस के ऊपर हम लोगों ने क्या उसको एनालाइज करके क्या कंक्लूजन निकाला और आगे के लिए क्या रास्ता तय किया। तो यानी उसमें जो प्रेजेंट सिचुएशन ऑफ द कंट्री है
اس کا ایک مختصر سا انالیسس جو اس میٹنگ میں پیش کیا گیا تھا اس کو میں ریپیٹ کر رہا ہوں. جو لوگ وہاں موجود تھے اس کو مجھے اس کے لیے معذرت کریں گے کہ سن 2014 سے ملک کے حالات جو ہیں وہ بہت تشویشناک ہیں. اقلیتوں خاص طور سے مسلمانوں کو مختلف مقامات پر ہراساں، پریشان اور خوفزدہ کیا جا رہا ہے. دھرم سنسدوں سے ان کے قتل عام کی آوازیں بلند کی جا رہی ہیں. مصنوعی طور پر بہت سے مسائل کو پیدا کیا جا رہا ہے، جیسے گو رکشا کے نام پر موب لنچنگ ہے، لو جہاد ہے، حجاب کا مسئلہ ہے، اذان پر پابندی ہے. اسٹیٹ گورنمنٹس either they are complicit or complicit bystander rather than enforcing the law. کوئی لا اور کانسٹیٹیوشن کو کوئی ریسپیکٹ نہیں ہے، قانون اور کانسٹیٹیوشن کا کوئی پاس و لحاظ نہیں رکھا جا رہا. ہندوستانی اور عام طور پر مسلمان خاص طور پر اپنے ان تمام حالات پر جو ہیں وہ فکر مند ہیں. اینڈ دیز ایشوز آر وائٹل فار دی سروائیول اینڈ ہیلتھ آف ڈیموکریسی ان انڈیا. In other words, how to save democracy in action and protect the Constitution of India, that is the issue. And all sections of the society, including minorities and particularly Muslims, they will get their rights when the Constitution really works. ہندوتوا فیسزم جو ہے وہ اس وقت ہمارے ہندوستانی سماج اور سیاسی نظام کے لیے جو ہے وہ بہت بڑا خطرہ ہے. انڈیا اڈاپٹڈ سیکولرزم ایز اے بیسک فیچر آف اٹس کانسٹیٹیوشن ڈیسپائٹ پارٹیشن ٹراما. دس از اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ کہ یعنی پارٹیشن کے اس بڑی ٹریجڈی کے باوجود ہندوستان نے ایک سیکولر راستہ اختیار کیا. یہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے اور خاص طور سے مائنورٹیز اور ویکر سیکشنز کے لیے. However, secularism now is a deeply undermined, defamed and much maligned word. اور idea of India جو unity and diversity یعنی diversity کے اندر unity اور inclusive India کا جو concept تھا، جو ہمارے freedom fighters تھے، جو icons of the freedom fight تھے ہمارے مہاتما گاندھی، جواہر لال نہرو، ڈاکٹر امبیڈکر، مولانا ابوالکلام آزاد اور سبھاش چندر بوس، جن کی تصویریں آپ یہاں دیکھ رہے ہیں. they had envisaged a secular India, inclusive India, جہاں ہر طرح کے مذہب اور ملت کے لیے برابر کے حقوق ہوں گے. India, however, is now becoming a majoritarian state. Our constitution has been subverted in actual practice to harass and persecute minorities and particularly Muslims. Hindu nationalist forces, RSS and its organizations, they are portraying Muslims as children of invaders who committed operation on large Hindu population of the country. جان بوجھ کر جو ہے وہ مسلمانوں کو ایک ادرنگ کی جا رہی ہے، ان کو غیر ثابت کیا جا رہا ہے اور پوری مسلمان قوم کو ایک مجرم کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے. Anti-Muslim acts are part of the larger design of Hindutva project to dominate and suppress entire weaker sections of the society. Even non-conforming Hindus are not spared. So the ultimate aim is basically to subjugate the entire lower castes, OBCs and Dalits of the entire country. جہاں تک سیاسی پارٹیوں کا سوال ہے, is that they are in a very pathetic state, irrespective of particulars. Political parties in opposition are in a sorry state of affairs. They are either unable or unwilling to counter the Hindutva narrative. Sometimes they are resorting to soft Hindutva itself. Large sections of this judiciary has also failed the citizens in protecting their rights guaranteed by the constitutions. So that leaves one frustrated and worried. And the present situation of our own community is also much to be desired. Serious internal problems hain hamare yahan Muslim community mein, with critical bearing on these issues. Educational or economic backwardness coupled with deep dissension and disunity in the community are most daunting challenges. So the unity of Ummah, by coming together of various sects and groups, تمام فرقے, تمام مسلک, جتنے بھی مختلف اسکول ہیں, ان سب کو ایک ساتھ آنے کی ضرورت ہے. And that is very, very important and essential to achieve our aims. In fact, these differences are not relevant, because when we are talking about the security, the very survival of minorities and Muslims in particular, these sectoral differences, these other differences, they are not relevant.
Enlightened and aware sections of the community need to work sincerely and ceaselessly on a long-term basis. फ़र्द कायम रब्ते मिल्लत से है, तन्हा कुछ नहीं. मौज है दरिया में और बैरून दरिया कुछ नहीं. इंडिविजुअल की एग्जिस्टेंस तभी है जब तक कि वो अपनी कौम के साथ मुंसलिक है. अलहदा इंडिविजुअल की कोई हैसियत नहीं है. सो व्हाट इज़ द नीड ऑफ आवर इज़ दैट साइलेंस इज़ नॉट एन ऑप्शन. वी नीड टू स्पीक. हमें अपनी खामोशी को तोड़ना होगा. हमें इंसाफ और जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी होगी और अपनी आवाज़ को दूसरों तक पहुँचाना होगा. और जो लोग कॉन्स्टिट्यूशन के ज़रिए दी गई आज़ादी के चाहने वाले हैं, उन्हें एकजुट होना होगा और मुस्तक़बिल के लिए प्लान करना होगा. और तमाम कंसर्न इंडिविजुअल्स और ऑर्गेनाइजेशंस जो आज़ादी, अमन, इंसाफ और इंसानी हुकूक़ और कम्युनल हारमोनी के ख़्वाहां हैं, उन्हें साथ मिल के काम करना होगा. तो इन तमाम ये वो एनालिसिस थी जो उस मीटिंग में पेश की गई. उसको दोहराने की वजह ये थी कि बुनियादी तौर पर जब तक हमारी एनालिसिस हमारी करेक्ट नहीं होगी, हमारा आगे का रास्ता भी ठीक नहीं होगा. तो बुनियादी तौर पर जो बेसिक प्रिंसिपल्स उसमें इमर्ज हुए वो ये था कि एड्रेसिंग ऑल इशूज़ थ्रू ए नॉन पॉलिटिकल नॉन रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन. यानी एक नॉन पॉलिटिकल नॉन रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन होगी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इसमें पॉलिटिकल इश्यूज़ नहीं डील किए जाएंगे या रिलीजियस नहीं होंगे, बट द नेचर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन विल बी नॉन पॉलिटिकल एंड नॉन रिलीजियस. सिक्योरिंग अवर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स इन एसोसिएशन विद ऑल सिक्योरर जस्टिस एंड फ्रीडम लविंग इंडियंस. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम अकेले इस जंग को नहीं लड़ रहे हैं. तमाम सेकुलर, तमाम वो लोग जो आज़ादी, अमन और मसावात में यकीन रखते हैं और कॉन्स्टिट्यूशन में यकीन रखते हैं, उनके साथ मिल के कॉन्स्टिट्यूशन को बचाने और उसको मजबूत करने की ये जंग है. एनहांसिंग द कॉन्फिडेंस ऑफ द कम्युनिटी वाइल रिमूविंग फियर एंड एंग्जाइटी. और जो ये खौफ का माहौल है हर तरफ, इसको दूर करने की ज़रूरत है. किस चीज़ का खौफ है? और ख़ास तौर से हम जैसे लोगों के लिए जो हम जो एक ख़ास मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं, वहाँ तो फिर बस एक अगर हम वाकई तौहीद में यकीन रखते हैं तो फिर हम उसके अलावा किसी से खौफ नहीं होना चाहिए. फुल सपोर्ट टू द ऑप्रेस्ड ग्रुप्स इन द कंट्री एंड दैट्स वाई द फॉर्मेशन ऑफ इंडियन मुस्लिम्स फॉर सिविल राइट्स. इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रख के इंडियन मुस्लिम्स फॉर सिविल राइट्स का क़याम अमल में आया. और उसका एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है. वो चूँकि पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन नहीं है तो वो आप नहीं देख पाएंगे, लेकिन इसमें हमने एक हेडक्वार्टर ऑर्गेनाइजेशन और डिफरेंट स्टेट्स में स्टेट की ऑर्गेनाइजेशन या स्टेट का चैप्टर IMCR का रखा है. और उसमें जो इस तरह के लोग हैं जो इसमें काम करना चाहते हैं, उनको हमने दावत दी है कि वो आएँ और इस मिशन को आगे बढ़ाना. ये हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है बल्कि हर जगह, लखनऊ में, मुंबई में, हैदराबाद में. IMCR की 2-3 जो इम्पोर्टेंट अभी उसके बनने के बाद जो एक्टिविटीज़ और मीटिंग्स हुई हैं, मैं मुख्तसरन उनका जायज़ा पेश कर रहा हूँ. बस ज़्यादा वक्त नहीं आपका लूँगा. मेहमान हमारे ज़ी वक़ार बहुत यहाँ मौजूद हैं और इन तमाम इश्यूज़ के ऊपर हमें वो एड्रेस भी करेंगे और हमारी रहनुमाई भी करेंगे. सबसे पहले 28 जून की रजिस्ट्रेशन के बाद हमने मुंबई का विज़िट किया. हमारी जो IMCR की टीम थी, जनाब सलमान खुर्शीद साहब, जनाब अदीब साहब और हमारे IMCR के जो मेंबर्स थे, वहाँ हमने 16 और 17 जुलाई को मीटिंग की और प्रेस कॉन्फ्रेंस की. और हमारा जो मकसद है वो वहाँ के जो वो लोग जो कम्युनिटी के लिए काम कर रहे हैं, कौम के लिए काम कर रहे हैं, उनको अपने अगराज़ व मकासद बताए और हम वहाँ क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं. हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि महाराष्ट्र की स्टेट लेवल की कमेटी जो है वो मुंबई में कायम हो. इसके ऊपर काफ़ी तफसील से गुफ्तगू भी हुई थी और वो प्रोसेस अभी चल रहा है. इंशाअल्लाह जल्द ही वो कमेटी जो है वो कॉन्स्टिट्यूट हो जाएगी. इसकी मीटिंग इस्लाम जिमखाना में हुई थी. जनाब नसीम सिद्दीकी साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं. वो उस मीटिंग में एक बहुत इम्पॉर्टेंट मेंबर थे और उन्होंने उस मीटिंग को कंडक्ट भी किया. और ये उस जो कमेटी बनने जा रही है उसके अंदर भी बहुत इम्पॉर्टेंट रोल नसीम साहब अंजाम दे रहे हैं. तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और मीटिंग, दोनों चीज़ें, और इसका काफ़ी कवरेज वहाँ की लोकल प्रेस और आउटसाइड में हुआ. दूसरा जो हमारा विज़िट हुआ वो हैदराबाद था. 19, 20 और 21 अगस्त को. उसका भी मकसद वही था
کہ ہم اپنے مشن کو انٹروڈیوس کریں حیدرآباد کے لوگ، کیونکہ حیدرآباد ایک بہت امپورٹنٹ جگہ ہے ماشاءاللہ، وہاں پر کافی ایکٹیوسٹ ہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو قوم کا درد رکھتے ہیں، تو ان کو وہاں پر اسٹیٹ لیول کمیٹی قائم کرنے کے لیے اور اب IMCR کے مشن کو ان تک پہنچانے کے لیے، اس کا تعارف کرانے کے لیے یہ میٹنگ جو ہے سلطان العلوم ایجوکیشن سوسائٹی کے آڈیٹوریم میں ہوئی. ماشاءاللہ 500 سے زیادہ ہمارے ممبران وہاں موجود تھے. یہ بڑی خوشی کی بات ہے، اور جیسا جوش و خروش ہم نے وہاں دیکھا وہ اور جگہ ہمیں نظر نہیں آیا. یہ حیدرآباد کی ایک اسپیشل میں سمجھتا ہوں کریڈٹ ہے، اور اس کے لیے ہم تمام حیدرآباد کے جو ہمارے ایکٹیو ممبرز ہیں اور ہمارے جو ڈگنیٹریز ہیں جو وہاں سے تشریف لائے ہیں، ہم ان سب کو اس چیز کے لیے مبارکباد بھی دیتے ہیں. اور اس میں پھر ہم لوگوں نے ایک میٹنگ کی اور کانفرنس کی، اور اس کو کافی کوریج وہاں پر ملا حیدرآباد کے پیپرز میں اور آؤٹ سائڈ کے یعنی اخبارات میں. اور اس کے ساتھ ساتھ AMU اولڈ بوائز ایسوسیشن بھی وہاں کافی متحرک ہے، اور جناب ادیب صاحب جو خود AMU اولڈ بوائز کے پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں ایک زمانے میں، آپ کی لیڈرشپ میں وہاں ہم لوگوں نے ان سے کے ساتھ میٹنگ کی، اور انہوں نے کافی بھروسہ دلایا کہ وہ اس مشن میں AMU اولڈ بوائز کی طرف سے پورا سپورٹ اور کوآپریشن کریں گے. اور وہاں سے ہمیں ایک معقول رقم بھی وصول ہوئی ہے. تو وہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ صرف خالی زبانی جمع خرچ نہیں کر رہے ہیں، وہ دامے در میں سخن ہر طریقے سے ہماری مدد کر رہے ہیں. ہم ان کے لیے بہت شکر گزار ہیں. اسٹیٹ لیول کمیٹی کا جو اسٹرکچر ہے وہ یہ ہوگا کہ بنیادی طور پر اس کے اندر 2 گروپس ہیں. میڈیا گروپ جو انفارمیشن اور ریسپانس یونٹ اس کا ایک حصہ ہوگا، جس میں کہ جو فالس پروپیگنڈا ہو رہا ہے اس کو کیسے کاؤنٹر کیا جائے، اور دوسرا ایک پازیٹیو میسیجز کیسے بھیجے جائیں اپنے بارے میں اور کمیونٹی کے بارے میں وہ. تو دس از اے ویری امپورٹنٹ گروپ. اور دوسرا لیگل گروپ ہوگا کہ جو کیس فائلنگ اینڈ کیس ڈیفینڈنگ یونٹس جس میں ہوں گے، یعنی جو مختلف کیسز ہیں، مقدمات ہیں جو جہاں پر ہمارا انٹرونشن ضروری ہے، جہاں پر IMCR اور یہ سمجھتا ہے کہ کمیونٹی کے حق میں ہے، تو یہ 2 امپورٹنٹ ہیں. اس کے علاوہ پالیسی گروپ اور فائنینشیل. تو یہ جو مقصد ہمارا یہاں بھی لکھنؤ میں بھی میٹنگ کا مقصد بنیادی طور پر وہی ہے، جبکہ تھیم اس کا اور کانسٹیٹیوشن سول رائٹس ہے. اس کے علاوہ ایک اور ہماری امپورٹنٹ میٹنگ گاندھی جی کی برتھ اینیورسری 2 اکتوبر کو ہوئی دلی کے اندر. وہ بہت جلدی ہم لوگوں نے پلان کی تھی، لیکن چونکہ ہم نے یہ سوچا کہ گاندھی جی کے اس یوم پیدائش کے موقع پر ہمیں اپنے آپ کو وہاں پر ایک طریقے سے انٹروڈیوس کرنا چاہیے، اور اس میں ہم نے 3 جو گاندھینز ہیں اور ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں، ہم نے ان کو آنر کیا ہے اور ان کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے. اس میں مسز وندرا گروور، سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، جو کہ ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ بھی ہیں اور بہت زیادہ انہوں نے اس کے اندر کام کیا ہے. دوسرے ڈاکٹر وپن ترپاٹھی جو پریسیڈنٹ ہیں سدبھاو مشن، اور فارمر پروفیسر IIT دہلی جو بہت ہی کمیونل ہارمونی کے لیے کام کر رہے ہیں. یہ دوسرے شخص تھے جن کو ہم نے آنر کیا اور فیسیلیٹیٹ کیا. اور تیسرے سردار دیا سنگھ جو نیشنل پریزیڈنٹ ہیں آل انڈیا پیس مشن کے اور سکھ کمیونٹی کے بہت امپورٹنٹ لیڈرز میں سے ہیں. ہم نے ان کو اس کے علاوہ اس میں جناب سلمان خورشید صاحب اور جناب سیدہ حمید صاحبہ موجود تھیں. آپ نے لوگوں کو ایڈریس کیا، اور ہمارے چیئرمین جناب ادیب صاحب بھی اس میں موجود تھے. سو آخر میں صرف یہی کہوں گا کہ IMCR looks forward to all community members at Lucknow for their effective and committed participation in our common mission. Task of the community project is daunting. بہت مشکل کام ہے یہ کام جو ہم لوگوں نے لیا ہے. اس میں کوئی فائدہ ویسا فائدہ نہیں ہے کہ صاحب یہاں پر کچھ یہ بالکل سامنے نظر آ رہا ہو. اس کے اندر قربانی چاہے وہ وقت کی ہو، پیسے کی ہو، ہماری انرجیز کی ہو، وہ اس کی ضرورت ہے. IMCR فورم پرووائڈس مچ نیڈڈ پلیٹ فارم. آج IMCR اس پلیٹ فارم کو پرووائڈ کر رہا ہے جس کی سب لوگ ضرورت محسوس کر رہے ہیں. وی لک فارورڈ ٹو این انٹرسٹنگ اینڈ فروٹفل انٹریکشن ٹوڈے ان پرسیوٹ
of our common objectives, and we thank for active participation and valuable advice and suggestions. نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی. بہت بہت شکریہ.